अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, हुज़ूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहि तहिय्यतु व तस्लीम ने रमज़ानुल मुबारक की मुख्तलिफ़ 3 रातों के अंदर मस्जिद में बाजमात तरावी की नमाज़ पढ़ाई, लेकिन रकात का तअय्युन अहदीस मुबारका जो सही अहदीस हैं उनसे नहीं होता। जब किसी सही हदीस से अमल का तअय्युन न हो तो फिर सहाबा किराम की ज़िंदगी की तरफ रुजू किया जाता है। तो सहाबा किराम कितनी रकात पढ़ा करते थे, इसके मुताल्लिक़ इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब के अंदर फरमाते हैं, व अक्सर अहलिल इल्म अला मा रुविया अन अली व उमर व गैरिहिमा मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 20 रकातन, यानी सहाबा किराम 20 रकत तरावी पढ़ा करते थे। तो सहाबा किराम से लेकर 1400 साल तक पूरी उम्मत इस्लामिया के अंदर 20 रकत तरावी मसनून रही और पूरी दुनिया में लोग 20 रकत तरावी पढ़ते थे। सबसे पहले 8 रकत का फतवा आज से 157 साल पहले एक अहले हदीस आलिम मौलाना मोहम्मद हुसैन बटालवी रहमतुल्लाह अलैह ने दिया, और उन्होंने कहा कि 8 रकत तरावी सुन्नत हैं, 20 रकत तरावी सुन्नत नहीं हैं, खिलाफ सुन्नत और बिदअत हैं। चूँकि ये एक नई बात थी कि एक दम से एक सुन्नत अमल का इनकार था, इसलिए सबसे पहले उनके फतवे का रद्द, उनके फतवे की तरदीद उन्हीं के एक साथी अहले हदीस आलिम ने किया। उनके एक साथी और शेखुल कुल मियाँ नज़ीर हुसैन के शागिर्द हैं मौलाना ग़ुलाम रसूल साहब, किला मियाँ सिंह गुजरांवाला के रहने वाले थे। उन्होंने सबसे पहले मोहम्मद हुसैन बटालवी के इस फतवे की तरदीद लिखी और एक मुख्तसर सा रिसाला लिखा। रिसाले का नाम था रिसाला तरावीह, फ़ारसी ज़ुबान में है। तो उसके अंदर उन्होंने उनके फतवे को रद्द किया। उसके अंदर ख़ुद मौलाना ग़ुलाम रसूल साहब फरमाते हैं, फ़ारसी ज़बान के अंदर वो रिसाला लिखा है, मेरे पास असल रिसाला नहीं है, उसका तर्जुमा शुदा है। चुनाचे फरमाते हैं, फ़िअल सहाबा व ताबईन व अइम्मा अरबआ व फ़िअल सवाद आज़म मुस्लिमीन शर्क़न व ग़रबन अज़ अहद उमर फ़ारूक़ ताइन वक्त हमें बिस्त सहमी ख़ानन बखिलाफ़ ई मुफ्ती गाली के बिदअत व मुखालिफ सुन्नत मी गोयद व राह इफ़रात मी पोयद। इसका मतलब ये है, मियाँ ग़ुलाम रसूल साहब फरमा रहे हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने से लेकर हमारे इस वक्त तक पूरी दुनिया में शर्कन और गरबन तमाम मुसलमान 20 रकत तरावी पढ़ा करते आ रहे हैं। और ये गाली मुफ्ती, यानी अपने ही साथी की तरफ इशारा किया कि ये गाली मुफ्ती इसको बिदत और मुखालिफ सुन्नत कहता है। चूँकि ये नई बात थी तो इसलिए एक कोहराम मच गया। तो अब अहले हदीस ने पैंतरा बदला और उन्होंने सोचा कि एकदम से सुन्नत को बिदत कहना ये तो ठीक नहीं है, चुनाचे तदरीजन नीचे की तरफ आए। तो एक दूसरे अहले हदीस आलिम मुनाज़िर इस्लाम अबुल वफ़ा मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने अपनी किताब अहले हदीस का मज़हब, ये किताब है अहले हदीस का मज़हब, इस किताब के अंदर उन्होंने 20 रकत तरावी के मुताल्लिक़ क्या फ़रमाया, वो फ़रमाते हैं कि 20 रकतें दर सूरत सुबूत के मुस्तहब हैं। और आगे लिखते हैं, अगर किसी से हो सके कि बइत्मीनान ख़ातिर 20 पढ़े तो 8 से ज़ियादा नवाफिल के हुक्म में होकर मूजिब सवाब होंगी। तो देखा नाज़रीन, एकदम सुन्नत को बिदत कहने से चूँकि रद्द अमल का ख़तरा था तो इसलिए उन्होंने तदरीजन इख्तियार किया रास्ता। तो पहले सुन्नत और फिर सुन्नत से मुस्तहब की तरफ आए और अब फिर मुस्तहब से भी नीचे आए, यानी सुन्नत को मुस्तहब कहा, मुस्तहब को जवाज़ कहा। चुनाचे एक दूसरे अहले हदीस सलफ़ी आलिम हैं डॉक्टर सईद बिन अली क़हतानी, जो कि अब्दुल्ला बिन बाज़ रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। तो वो 20 रकत के बारे में कहते हैं, अगर किसी ने 20 रकात और 3 वितर पढ़ लिए तो कोई हरज नहीं, यानी जायज़ हैं। तो आपने देखा कि पहले मौलाना ग़ुलाम रसूल साहब ने कहा कि ये सुन्नत है, और इस पर जब इसकी तरदीद में उन्होंने एक जो तरदीद की थी अपने उसके फतवे की,
محمد حسین بٹالوی کے فتوے کے رد میں جو رسالہ لکھا تھا اس میں 20 رکعت کو سنت کہا، اور پھر ثناء اللہ امرتسری نے سنت سے مستحب کہا، اور ڈاکٹر سعید بن علی قحطانی نے مستحب سے جواز کہہ دیا، یعنی 20 رکعت پڑھنا جائز ہے۔ اور پھر اب اس سے آگے چلے کہ سنت سے مستحب، مستحب سے جائز، اب جائز سے آگے خلاف سنت۔ چنانچہ موجودہ دور کے اہل حدیث عالم جو بھی حیات ہیں، ابو الحسن مبشر احمد ربانی، وہ اپنی کتاب نماز کیسے پڑھیں، یہ کتاب ہے، اس کے اندر وہ 20 رکعت تراویح کے متعلق لکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص 20 یا کم و بیش رکعات ادا کرتا ہے تو وہ جان لے کہ اس کی تعداد بہرحال سنت رسول اللہ کے مطابق نہیں۔ سنت رسول اللہ کے مطابق نہیں کا مطلب خلاف سنت ہے، یعنی صراحتاً تو نہیں کہا خلاف سنت ہے، لیکن الفاظ کے چناؤ میں تھوڑا احتیاط برتی۔ تو ناظرین کرام، آپ نے دیکھ لیا کہ اہل حدیث حضرات نے ایک سنت عمل کو خلاف سنت کیسے ثابت کیا۔ مجھے ایک مثال یاد آ رہی ہے، موقع کی مناسبت سے وہ آپ حضرات کو سنا دیتا ہوں۔ کسی نے شیطان سے پوچھا کہ آپ ایک نیک آدمی کو جو نمازی ہے، تلاوت کرتا ہے، اس کو برائی کی طرف کیسے لے جاتے ہیں؟ شیطان نے کہا کہ اس کے لیے بہت محنت کرنا پڑتی ہے۔ ایک آدمی نماز کے اندر کھڑے ہو کر نوافل میں تلاوت قرآن کر رہا ہے تو میں اس کے دل میں ڈالتا ہوں کہ قرآن مجید تو تم پڑھ رہے ہو نوافل کے اندر، نماز کے اندر، یہ کام ٹھیک ہے، لیکن اگر اس کو تم نماز سے باہر دیکھ کر قرآن مجید کی تلاوت کرو تو زیادہ ثواب ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک تو قرآن کی زیارت کرنا اور دوسرا اس کی تلاوت کرنا۔ اب وہ آدمی نوافل کو چھوڑ کر تلاوت میں لگ جاتا ہے۔ پھر شیطان اس کے ذہن میں ڈالتا ہے کہ دیکھ کر تلاوت کرنا بھی ٹھیک ہے، لیکن اگر زبانی تلاوت کرتے رہو اور چلتے پھرتے رہو تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں، ہو سکتا ہے کسی مسلمان بھائی کی خدمت کا موقع مل جائے۔ تو اب وہ قرآن مجید کو رکھ دیتا ہے اور زبانی تلاوت شروع کر دیتا ہے۔ پھر جب زبانی تلاوت چلتے پھرتے شروع کرتا ہے تو شیطان اس کے ذہن میں ڈالتا ہے کہ کام تو ٹھیک آپ کر رہے ہیں، لیکن اس طرح چلتے پھرتے ہوئے تلاوت کرنے میں بے ادبی کا خطرہ ہے، لہٰذا آپ ذکر اذکار تسبیح پڑھ لیں۔ تو شیطان تدریجاً نیچے لاتا ہے۔ نوافل میں قرآن کی تلاوت سے وہ قرآن کی دیکھ کر تلاوت پہ لایا، اور دیکھ کر قرآن کی تلاوت سے زبانی تلاوت پہ لایا، زبانی تلاوت سے ذکر اذکار پہ لایا، اور پھر ذکر اذکار کو بھی چھڑوا دیتا ہے، اور چلتے چلتے کہیں ٹی وی پہ چینل پہ خبریں لگ رہی ہیں تو خبریں دکھانا شروع کر دیتا ہے، اور پھر خبروں سے آگے چینل پہ کیا کچھ ہوتا ہے اس کے اندر وہ بندہ مصروف ہو جاتا ہے۔ تو ایسے ہی ان حضرات نے یہ کام کیا کہ ایک سنت عمل جو 20 رکعت تراویح ہیں، صحابہ کرام کے زمانے سے اب تک 20 رکعت آ رہی تھیں، تو ایک دم سے اس کو بدعت اور خلاف سنت نہیں کہہ دیا، تدریجاً اس کو نیچے لے آئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور شیطان کی پیروی کرنے سے اور نفس کی پیروی کرنے سے بچائیں۔ وما علی الا البلاغ۔